बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, मुल्क में तो बहुत कुछ चल रहा है, लेकिन बैनुल अक़वामी महाज पर अब तक की सबसे बड़ी, सबसे तशवीशनाक खबर सामने आ चुकी है और रूस के दारुल हुकूमत मॉस्को में व्लादिमीर पुतिन की रिहाइश का, यानी कि रूस का सदारती महल क्रेमलिन, उस पर ड्रोन हमला हुआ है। ना सिर्फ इस ड्रोन हमले की बाकायदा वीडियो भी मंजर आम पर आ चुकी है, बल्कि सदर व्लादिमीर पुतिन पर बाकायदा तौर पर कातिलाना हमला हो चुका है। रूस ने इस हवाले से अपना मौक़िफ़ वाज़े तौर पर दे दिया है और अब रूस यूक्रेन जंग, जिसमें यूरोप भी कूद पड़ा था, अमेरिका भी कूद पड़ा था, सभी कूद पड़े थे, लेकिन वो जंग तवील होती गई, वो जंग जो है वो प्रोलॉन्ग होती गई। लेकिन अब ये जंग कुछ ही दिनों की मेहमान भी हो सकती है, ये मंतकी अंजाम तक भी पहुंच सकती है और इस सब के अंदर कुछ बहुत अलार्मिंग डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले मैं आपके सामने, क्योंकि मेरी कोशिश ये है कि मुसद्दक़ा इत्तलात जो है सिर्फ वही आपके सामने रखी जाएं, अल जज़ीरा जो है वो क्या रिपोर्ट कर रहा है? रशिया एक्यूजेस यूक्रेन ऑफ अटेम्प्ट टू किल पुतिन विद ड्रोन्स, यानी रूस ने बाज़ाब्ता तौर पर यूक्रेन पर यह इल्ज़ाम आयद किया है कि यूक्रेन ने व्लादिमीर पुतिन को ड्रोन के साथ कत्ल करने की कोशिश की है। ऑफिशियल्स इन मॉस्को रेज आफ्टर अलेजेड यूक्रेनियन अटैक ऑन द क्रेमलिन बट कीव डिनाइज रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि ऑफिशियल्स जो हैं मॉस्को के अंदर वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर तपे हुए हैं, गुस्से में हैं, शदीद गुस्से में हैं और यूक्रेन के इस अटेम्प्ट के बाद जिसमें यूक्रेन ने व्लादिमीर पुतिन को रास्ते से हटाने की कोशिश की है। अब इसमें बहुत से सवालात आपके जहन में ज़रूर आएंगे, लेकिन यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि रशिया ने एक्यूज़ किया है कि यूक्रेन ने एक ओवरनाइट, आधी रात को ड्रोन अटैक अटेम्प्ट किया और इसमें एम सिर्फ एक ही था, एम यही था नाज़रीन कराम कि व्लादिमीर पुतिन को मारा जाए। अब ये जो रशिया की तरफ से एक एलिगेशन आया है, ये एक बहुत ड्रामाई एलिगेशन भी है, एक बड़ा ड्रामेटिक एलिगेशन भी है, क्योंकि एक चीज़ आप याद रखिएगा, मैं खुद 3 मरतबा रूस गया हूँ और क्रेमलिन भी देखने का इत्तफाक हुआ है मॉस्को के रेड स्क्वायर के बिल्कुल साथ। तो वहाँ पे एक चीज़ आप समझ लें कि रूस बहुत बड़ा है। रूस यूक्रेन जंग जो है वो रूस की सरहद पर है। मॉस्को तक पहुँचना या किसी भी चीज़ का पहुँचना तकरीबन नामुमकिन समझा जाता है और जारी बात है कि व्लादिमीर पुतिन की सिक्योरिटी आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकते। क्या अगर मैं उसके ऊपर तफसीलात आपके सामने रखना शुरू कर दूं तो शायद वीलॉग का वक्त इतना तवील हो जाए कि लोग सुनना छोड़ दें। आप ये अंदाज़ा करें कि इतनी ज़्यादा व्लादिमीर पुतिन की सिक्योरिटी, अमरीकी सदर की सिक्योरिटी के बहुत किस्से होते होंगे। जब आप पुतिन की सिक्योरिटी सुनते हैं तो आप अमरीकी सदर की सिक्योरिटी के किस्से भूल जाते होते हैं। ये सिक्योरिटी है। तो वहाँ पर एक तो रूस की फ़ज़ाई हुदूद में एक ड्रोन दाखिल हुआ, फिर वो मॉस्को में दाखिल हुआ, दारुल हुकूमत में दाखिल हुआ, फिर वो रेड स्क्वायर में दाखिल हुआ, वहाँ का जो रेड जोन है वहाँ पर दाखिल हुआ, फिर वो क्रेमलिन तक पहुँच गया। अब क्या ये रशिया के लिए इस सब के अंदर एक एम्बैरेसमेंट भी है या नहीं, इस पर भी बात कर लेते हैं। द एलिगेशन वाज मेड ऑन वेडनेसडे बाय द रशियन गवर्नमेंट एंड रिपोर्टेड बाय सेवरल स्टेट न्यूज एजेंसीज। और इस सब के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्टेट न्यूज़ आउटलेट जो है, जो रियासती खबर रसां इदारा है RIA, उन्होंने ये बाज़ाब्ता तौर पे जो एग्जैक्ट स्टेटमेंट आई अंग्रेजी में, मैं वो आपके सामने रख देता हूँ। द क्रेमलिन हैज असेस्ड दीज एक्शंस एज अ प्लान टेररिस्ट अटैक एंड एन असैसिनेशन अटेम्प्ट ऑन द प्रेसिडेंट ऑन द ईव ऑफ विक्ट्री डे द May 9 परेड, यानी 9 मई को एक परेड होनी थी और विक्ट्री डे की परेड होनी थी और उसमें ये एक दहशत गर्दाना हमला जो व्लादिमीर पुतिन को कत्ल करने के लिए था, ये उन्होंने नोटिस किया। और इस सब के अंदर पुतिन जो है उन्होंने कोई भी अपना जो प्लान है वो चेंज नहीं किया और व्लादिमीर पुतिन उस वक्त काम कर रहे थे नोवो ओग्रावियो रेजिडेंस, जो कि मॉस्को से बाहर है, यानी वो अपने मॉस्को से बाहर वाले घर में बैठ के उस वक्त काम कर रहे थे। मॉस्को जो है उसने ये ऐलान किया है कि हमारी विक्ट्री डे की जो परेड है वो एज इट इज़ रहेगी और इस सब के अंदर 2 चीज़ें होंगी। होगा क्या इस सारे मामले के अंदर? जो चीज़ है वो ये है कि एक टफ रिएक्शन अगेंस्ट यूक्रेन
وہ دیا جائے گا، یہ ان کا موقف ہے۔ اچھا یہاں پہ اب میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ رشیا یوکرین وار کے حوالے سے نیو یارک ٹائمز کیا رپورٹ کر رہا ہے، ایکسپلوژنز اوور دا کرملن سیٹ آف ڈیولنگ ایکیوزیشنز، اور رشیا نے جو یوکرین کے اوپر یہ ایکیوزیشن لگائی کہ کرملن کے اوپر انہوں نے پوٹن کو مارنے کے لیے معاملہ کیا، اب اس سب کے اندر جو رشیا کہ اس ایلیگیشن کے اوپر یوکرین کے پریزیڈنٹ زیلنسکی ہیں انہوں نے اس کلیم کو ڈینائی کیا ہے، اور اس سب کے اندر یوکرین کیا کہہ رہا ہے کہ جی ایک لارج سکیل آپریشن کرنے کے لیے روس اسے بہانے کے طور پر بھی استعمال کر سکتا ہے۔ البتہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ روس نے یہ جو ایکیوزیشن لگائی ہے یہ اس کے لیے، تو اس کے اوپر بی بی سی خود ہی کہہ رہا ہے کہ ہمارا انالیسس یہ ہے کہ کرملن ڈرون اٹیک جو ہے وہ ہائیلی امبیرسنگ ہے فار ماسکو، یعنی ماسکو کے لیے ایک بہت بڑی امبیرسمنٹ ہے۔ رشیا جو کہ دنیا کے اندر ایک بہت بڑا پلیئر ہے، رشیا کے اگر صدارتی محل کرملن کے اوپر ایک ڈرون حملہ ہو جاتا ہے، اس سے بڑا سیکیورٹی فیلئر کیا ہے؟ تو رشیا کبھی بھی اس طرح کا فیک الزام جو ہے وہ نہیں لگائے گا، اس چیز سے یہ ایک نوشن جو ہے وہ بلڈ اپ ہو سکتا ہے۔ اور یوکرین ظاہری بات ہے اسے ڈینائی تو کر رہا ہے، لیکن جہاں پر زیلنسکی جو ہیں انہوں نے بھی اپنی سٹیٹمنٹ دے دی ہے۔ اب یہاں پر دو تین چیزیں میں آپ کو بتا دوں۔ تقریباً آپ کو یاد ہوگا کہ 5 مارچ 2022 کو ایک امریکی سینیٹر نے سٹیٹمنٹ دی تھی، اور یہ لنزے گراہم انہوں نے کہا تھا کہ اگر کوئی روسی صدر پوٹن کو قتل کر دے تو یہ روس اور دنیا کے لیے بہت بڑی خدمت ہوگی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکہ کی ریپبلکن پارٹی سے تعلق رکھنے والے سینیٹر لنزے گراہم نے پچھلے سال اپنے بیان میں کہا تھا کہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو ختم کرنے کی ایک ہی صورت ہے کہ کوئی صدر پوٹن کو قتل کر دے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر کوئی روسی شہری صدر پوٹن کو قتل کر دے تو یہ اس کی اپنے ملک اور دنیا کے لیے بڑی خدمت ہوگی۔ سینیٹر لنزے گراہم نے روم کے حکمران جولیس سیزر کو قتل کرنے والے ایک رومی کے حوالے سے کہا کہ کیا روس میں کوئی بروٹس ہے؟ سینیٹر لنزے گراہم کو روسی صدر سے متعلق بیان پر شدید تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا، اور ظاہری بات ہے کہ ایک فرسٹ ورلڈ کنٹری جو خود کو چیمپئن کہتے ہیں وہ کس طرح سے قانون کو ہاتھ میں لینے کا اس طرح کا ان کا ایک سینیٹر بات کر رہا ہے۔ اب جو ایکس پریزیڈنٹ ہیں دمتری میدویلیو، انہوں نے ناظرین کرام اب جو سٹیٹمنٹ دی ہے، اور یہ رشیا کے 2008 سے 2012 تک پریزیڈنٹ تھے، اور پھر 2012 سے 2020 تک دمتری میدویلیو جو ہے وہ پرائم منسٹر بھی رہے، اور اس سب کے اندر ظاہری بات ہے اور بھی بہت سی چیزیں ہیں۔ ولادیمیر پوٹن جو ہے ان کے درمیان ان کی ساری چیزیں چلتی رہی، لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمیں زیلنسکی کو ایلیمینیٹ کرنا ہوگا، یعنی اس چیز کا بدلہ یہ ہے کہ ہم جو زیلنسکی ہیں جو کہ یوکرین کے صدر ہیں انہیں راستے سے ہٹا دیں۔ وی ول ڈیمانڈ دا یوز آف ویپنز کیپیبل آف اسٹاپنگ اینڈ ڈسٹرائنگ دا کیو ٹیررسٹ رجیم، اور یہ رشیا کی دوما اور پوٹن کے الائے ہیں، اور یہ سپیکر ہیں، انہوں نے بھی یہ سٹیٹمنٹ دی۔ یعنی کہ آپ سمجھ جائیں کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے، یعنی ایک ان کا بندہ کہہ رہا ہے کہ جی سابق صدر کہہ رہا ہے کہ جی ایلیمینیٹ کر دو، دوسرا ان کا جو سپیکر ہے اور ولادیمیر پوٹن کے الائے ہیں وہ یہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں۔ اور اس سب کے اندر انویسٹیگیٹو کمیٹی آف رشیا جو ہے اس نے کہا ہے کہ ایک کرمنل کیس دہشت گردی کا انہوں نے کھول لیا ہے، اور اس سب کے اندر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وی فائٹ آن آر اون ٹیریٹری، وی ڈونٹ اٹیک پوٹن اور ماسکو، یہ تو یہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں۔ لیکن ظاہری بات ہے کہ اس سٹیٹمنٹ کے بہت سے امپلیکیشنز ہو سکتے ہیں، اس سٹیٹمنٹ کے انٹرنیشنل پالیٹکس کے اوپر آپ کی گندم، آپ کو پتا ہے کہ رشیا یوکرین جو ہے اسی کے تھرو بیسیکلی چیزیں جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں، اور اس سب کے اندر ایک تو گندم کا معاملہ ہے، دوسرا تیل کا۔ پچھلی رشیا یوکرین جنگ نے بھی پوری دنیا کو امپیکٹ کیا، بلکہ آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان اتنا رشیا اور یوکرین نہیں شاید امپیکٹ ہوئے ہوں گے جتنا پاکستان ہوا۔ خان صاحب وہاں پر گئے، خان صاحب ہیڈ نو آئیڈیا کہ ولادیمیر پوٹن جو ہیں وہ اس ساری کی ساری صورتحال کے اندر کوئی حملہ کر دیں گے اسی دن جس دن خان صاحب تھے، لیکن اس کے باوجود جنرل قمر جاوید باجوہ نے ایک ڈبل گیم کی، اور انہوں نے امریکہ کو کوئی اور پٹی پڑھائی، امریکہ کے ساتھ انہوں نے کوئی اور پینگیں ڈالیں، تو ظاہری بات ہے اس کے اوپر بھی بہت سے لوگوں کو اپنی اپنی طرف بہت سے کنسرنز بھی تھے۔ تو obviously میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب رشیا جو ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اگر کسی کو یہ لگتا ہے کہ اس سارے کے سارے معاملے پر ولادیمیر پوٹن جو ہے وہ چپ بیٹھیں گے تو ایسا بھی نہیں ہوگا، اور اس سب کے اندر یہ ممکنہ قاتلانہ حملہ تھا جس میں ولادیمیر پوٹن جو ہے وہ بال بچے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ولادیمیر پوٹن پر قاتلانہ حملے کی خبر جنرل SVR ٹیلی گرام چینل کی جانب سے دی گئی، تاہم یہ اطلاعات فراہم نہیں کی گئیں کہ روسی صدر پر ایگزیکٹلی
जो कातिलाना हमला है वो कब हुआ। रिपोर्ट में बताया गया कि रूसी सदर की लेमोजीन गाड़ी का बाएं जानिब का अगला टायर जोरदार धमाके से फटा, जिसके फौरी बाद गाड़ी से धुआं निकलना शुरू हो गया। ताहम गाड़ी को महफूज तरीके से साइड पर भी लगाया गया। मतलब अब ये वहां की एक एजेंसी रिपोर्ट कर रही है कि व्लादिमीर पुतिन के साथ यहां तक उनकी गाड़ी तक, अब उस गाड़ी में खुद थे या नहीं ये एक अलग चीज है, यानी यहां तक वो पहुंच गए थे। बरतानवी मीडिया के मुताबिक गैर मुसद्दिका ज़राए का बताना है कि रूसी सदर की गाड़ी पर हमला किया गया था, ताहम सरकारी सतह पर इसकी तस्दीक नहीं हुई। और इस वाक़े में व्लादिमीर पुतिन जो है वो महफूज रहे। ताहम इस वाक़े के बाद कई गिरफ्तारियां भी अमल में आई हैं। ये गैर मुल्की एजेंसी ने एक रिपोर्ट जारी की है। और इस सब के अंदर रूस की जानिब से रवां बरस फरवरी में यूक्रेन पर हमले के बाद से व्लादिमीर पुतिन की सेहत और उनकी जिंदगी को लाहक खतरात के हवाले से अफवाहें भी आती रही हैं। और व्लादिमीर पुतिन ने, आपको मैं ये भी बता दूं कि 2017 में एक इंकशाफ किया था। अब उस इंकशाफ को भी 6 साल हो चुके हैं। 2017 में उन्होंने एक इंकशाफ किया था कि उन पर फुल फ्लेज कातिलाना हमले जो हैं वो अब तक 7 कातिलाना हमले व्लादिमीर पुतिन जो हैं उनके ऊपर हो चुके हैं। तो आप यहां से भी समझ सकते हैं कि ये मामला कितना संगीन और रशिया के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस का हामिल हो सकता है और इसमें क्या कुछ रशिया के पास ऑप्शंस और ये सारी चीज़ें। तो ऑब्वियसली मैं नेशनल इशूज़ को आपके सामने रखता हूँ, लेकिन इस हवाले से भी जो जिम्मेदाराना रिपोर्टिंग है वो आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इन चीज़ों ने इन वन वे और अनदर हमें करना है इम्पैक्ट। क्योंकि हमारे मुल्क को पहले भी अभी तक हम उसी चीज़ के ऑब्वियसली रिजीम चेंज ऑपरेशन के ही सम्राट भुगत रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इंशाल्लाह अगले व्लॉग में खान साहब की आज मुमकिन गिरफ्तारी के वाले से भी डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।